डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, आज हम क्लास 8 साइंस का नया चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं, पोल्यूशन ऑफ एयर एंड वाटर। और इसी लेसन में से जो टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है एयर, इट्स इम्पोर्टेंस, कंपोजिशन एंड पोल्यूशन। ये 3 सब टॉपिक्स इसमें आज हम कवर करेंगे इंशाअल्लाह। तो चलिए हम शुरू करते हैं। ज़िंदा रहने के लिए एक इंसान को बहुत सारी चीज़ों का होना ज़रूरी है। मिसाल के तौर पर हवा, पानी, ग़िज़ा, मकान, कपड़े वगैरह। जैसे कि हम दिन ब दिन जो इंसान है वो तरक्की करता जा रहा है। हर किसी फील्ड में अगर हम देखेंगे कि इंसान ने बहुत सी तरक्की की है। साइंस, टेक्नोलॉजी, हर किसी शोबे में हम देखते हैं कि इंसान ने बहुत ज़्यादा तरक्की की है और अपने आप को मॉडर्नाइज किया है। मगर इस मॉडर्नाइज के साथ साथ ही इंसान जो है, हम बोलते हैं जहाँ एक इंसान मॉडर्न हुआ है, नई टेक्निक्स उसने सीखी हैं और उसका जो माइंड है, माइंड वाइड जो है, माइंड का हॉरिजन जो है बहुत वाइड हुआ है, बहुत बारीकी से सोचता है। लेकिन मेरा ऐसा कहना जो है शायद ये सही नहीं है, या मेरा ऐसा मानना जो है वो ये है कि जो आज का इंसान है इस मॉडर्न दौर का, उसके पास जो फ़हम है बहुत ही कम है। क्योंकि हम देखते हैं हमारे आसपास आज से तकरीबन 20 साल, 30 साल, 40 साल पहले हम देखते थे कि हमारे पास जितने भी सोर्सेज ऑफ वाटर थे जिन्हें हम इस्तेमाल करते थे या इस्तेमाल नहीं भी करते थे, जितने भी हमारे सोर्सेज ऑफ वाटर थे हमारे आसपास, वो बिल्कुल प्योर थे। उनको हम हर तरीके से इस्तेमाल कर सकते थे, पानी के लिए, पीने के लिए, खाना पकाने के लिए, सब कुछ। आज भी बहुत सारी जगहों पे ऐसे हमारे घर के आसपास ऐसे बहुत सारी नदियाँ बहती हैं जिनका पानी हम पहले इस्तेमाल करते थे, लेकिन आज वो पानी हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। वजह क्या है? उस पानी को हमने पोल्यूटेड किया है। अब मैं आपसे यही बात कहना चाहता हूँ कि अब हम लोग ठीक हैं कि हमसे पहले जो लोग थे, जिन्हें हम कहते हैं कि वो ओल्डर लोग थे, वो ठीक थे क्योंकि उनका माइंड सेटअप जो था वो बहुत हमसे अच्छा था। या ये मैं कह सकता हूँ कि बहुत मॉडर्न उनका माइंड सेटअप था, इस लिहाज से क्योंकि जितने भी पानी के ज़खायर थे हमारे आसपास वो बिल्कुल क्लीन थे, प्योर थे। लेकिन हमने क्या किया? हमने इन रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट किया, ओवर एक्सप्लॉइट हमने किया और इनको हमने पोल्यूटेड किया। यही बात जो है, अगर हम देखते थे एयर जो है आज से 40 साल 50 साल पहले या पुराने ज़माने में हम कहते हैं कि जो हर जगह आप अगर देखते थे जो एयर का क्वालिटी इंडेक्स था वो हर जगह बेहतर था। लेकिन दिन ब दिन जो एयर का ये एयर क्वालिटी का इंडेक्स है ये दिन ब दिन गिरता जा रहा है। हवा के साथ बहुत सारी इम्प्योरिटीज़, हार्मफुल सब्सटेंसेस आज मिक्स किए जा रहे हैं। हमारी वजह से जो निकलते हैं बहुत सारे हार्मफुल सब्सटेंसेस हमारे घरों से, हमारी एक्टिविटीज़ से, जो इस एयर को पोल्यूटेड करते हैं और इसे अनफिट बना देते हैं हमारे इस्तेमाल के लिए। अब यही सवाल मैं आपसे भी, या यही बात मैं आप तक भी पहुंचाना चाहता हूं कि आज के जो दौर के जो इंसान हैं वो उनमें उतनी समझ बूझ नहीं है, फहम नहीं है कि जो रिसोर्सेज हमारे लिए बहुत ही वाइटल हैं उनका हम किस तरह से इस्तेमाल करेंगे। तो यही आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। जो आपका हमारा जो लेसन जो है पोल्यूशन ऑफ एयर एंड वाटर, इसमें टॉपिक जो आज हमने उठाया एयर पोल्यूशन। पहले हम देखेंगे हवा और इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। हवा जो है एयर है जिसे हम कहते हैं
بنیادی طور پہ یہ سب سے اہم چیز ہے لیونگ تھنگس کے لیے، کیونکہ اس کے بغیر انسان کا زندہ رہنا شاید 1-2 منٹ کے لیے بھی ممکن ہے۔ ہوا کے بغیر 1-2 منٹ کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا ہے۔ تو اب آپ کی اس امپورٹنس کی جان گئی ہوں کہ استعمال تو ہر جگہ ہی ہوتا ہے، یہ چاہے انسان ہو، جانور ہو، پیڑ پودے، ہر کوئی ہوا کو استعمال کرتا ہے، اس سے اپنی ضروریات پوری کرتا ہے۔ غرض کہ ہر جگہ ہوا کا استعمال ہوتا ہے، اور شاید 7th میں نے ڈسکس کیا تھا کہ ہوا جو ہے یہ ہمیں فری میں اویلیبل ہے، اس کے لیے ہمیں کوئی پیسہ دینا نہیں پڑتا ہے۔ جو بھی کوئی چیز فری میں ملتی ہے اس کی ویلیو کم ہوتی جاتی ہے، ہمارے سامنے اس کی ویلیو اتنی نہیں رہ پاتی ہے۔ کوئی الیکٹرانک گیجٹ ہم اپنے گھر میں لاتے ہیں تو ₹1000 میں ہم لاتے ہیں، اس کی دیکھ بھال ہم بہت اچھے سے کرتے ہیں، لیکن اتنا بھی وہ ضروری ہمارے لیے نہیں ہوتا ہے۔ اس کے بغیر بھی ہمارا جو رہن سہن ہے، جینا ہے، وہ ممکن ہے، لیکن ہوا کے بغیر بالکل بھی ممکن نہیں، لیکن اس کی طرف ہم دھیان نہیں دیتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ کہ وجہ یہی ہے کہ یہ ہمیں فری میں اویلیبل ہے نیچر میں۔ اگر اس کے لیے ہمیں پیسے دینے پڑیں گے ہوا کے لیے تو شاید ہی ہم اس کا غلط استعمال کریں گے۔ تو امپورٹنس تو اس کو پتہ ہے کہ انسان چاہے کوئی بھی لیونگ تھنگ ہو، بنا ہوا کے وہ زندہ نہیں رہ سکتا ہے۔ اب ایئر جو ہے، کمپوزیشن، جب ہم ایئر کہتے ہیں، ایئر کسی ایک ہی چیز کا نام نہیں ہے۔ ایئر تو کو پتہ ہے گیس ہے، ہم اسے صرف محسوس کر سکتے ہیں، فیل کر سکتے ہیں۔ وی کانٹ ٹچ اٹ، وی کانٹ سی اٹ، بٹ وی کین اونلی فیل دا ایئر۔ ایئر کو ہم صرف فیل کر سکتے ہیں، محسوس ہی کر سکتے ہیں، اس کو ہم دیکھ نہیں سکتے ہیں، اس کو ٹچ نہیں کر سکتے ہیں۔ اور یہ صرف ایک ہی، اس میں جو ایئر جب ہم بولتے ہیں، اس میں بہت ساری گیسز کا یہ مجموعہ ہے۔ جو اس میں مین گیسز جو اس میں پائی جاتی ہیں ایئر میں، وہ سب سے زیادہ تعداد میں اس میں جو گیس پائی جاتی ہے وہ ہے نائٹروجن۔ نائٹروجن تقریباً 78% ہوا میں پائی جاتی ہے۔ یہ کمپوزیشن، جب آپ کمپوزیشن آف ایئر کی ہم بات کریں گے تو اس میں 78% جو گیس پائی جاتی ہے وہ نائٹروجن ہے، 21% اس میں آکسیجن ہے، اس کے بعد جو 1% رہتا ہے وہ کاربن ڈائی آکسائڈ ہے، آرگن ہے، میتھین ہے، اوزون ہے، واٹر ویپرس وہ بھی سمال کوانٹیٹیز میں ہوتے ہیں۔ یعنی کمپوزیشن آف ایئر ہے۔ اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت ساری ہارمفل گیسز اس کے ساتھ مکس ہوتی ہیں جو ہماری ایکٹیویٹیز کے ذریعے سے اس ہوا کے ساتھ مکس ہو جاتی ہیں۔ یہ کمپوزیشن آف ایئر ہے۔ اب ایئر جو یہ ہمارے لیے اتنی ضروری ہے، کمپوزیشن بھی ہم نے دیکھی، اس کی امپورٹنس بھی ہم نے دیکھی، لیکن اب اس ہوا کو ہم نے پولیوٹ کیا، پولوشن آف ایئر۔ کس طرح ہم ایئر جو ہے اس کو پولیوٹڈ کرتے ہیں؟ اگر ہم اپنے گھر سے ہی پہلے اپنے گھر سے ہی ہم دیکھیں گے تو ہمارے گھروں میں جو لکڑی کا استعمال ہوتا ہے، 2 نقصانات ہیں اس کے۔ سب سے پہلے لکڑی حاصل کرنے کے لیے ہمیں پیڑ کو کاٹنا پڑے گا۔ اس سے ہم نے لکڑی حاصل کی، اس کو ہم نے جلایا۔ اب یہاں ایک ہی نقصان ہم نہیں کرتے ہیں، لکڑی ہم نے جلائی، اس سے دھواں نکلتا ہے، سموک نکلتا ہے جو ایئر کے ساتھ مکس ہوتا ہے اور اس ایئر کو انفٹ بنا دیتا ہے بریتھ کرنے کے لیے۔ لیکن دوسری مین اس کا جو خاص نقصان ہے کہ اس لکڑی کو حاصل کرنے کے لیے جو پیڑ ہم نے کاٹے تھے، وہی پیڑ جو اس سموک کے ساتھ جو کاربن ڈائی آکسائڈ، کاربن موناکسائڈ گیس جو ہوتی تھی، یہی پلانٹ جو ہے اس کو ایبزارب کر کے اس سے اپنا کھانا تیار کرتے تھے اور ہمارے ایٹماسفیئر میں سے کاربن ڈائی آکسائڈ کی کنسنٹریشن کو بہت کم کر دیتے تھے۔ کیونکہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی کنسنٹریشن اگر ہماری ہوا میں بڑھ جائے گی تو اس سے ہمارے زمین کا ٹیمپریچر بھی دھیرے دھیرے بڑھتا ہے، جسے ہم گلوبل وارمنگ بھی کہتے ہیں۔ آگے اسی
लेसन में हमें वो भी पढ़ना है। कैसे होता है वो हम बाद में देखेंगे, लेकिन इससे ग्लोबल वार्मिंग भी होती है। तो यही प्लांट जो है उस कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते थे। अब ये बड़ा नुकसान है, क्योंकि अगर हमने उस लकड़ी हासिल करने के लिए एक पेड़ को काटा, अब जितना कंज्यूम वो कार्बन डाइऑक्साइड करता था वो हमारी हवा में मौजूद ही रहेगा। अब कार्बन डाइऑक्साइड की कॉन्सेंट्रेशन हवा में बढ़ गई, इसका मतलब वो हमारे लिए नुकसानदेह, तो ग्लोबल वार्मिंग की वजह वो बनता है। और दूसरा ये भी है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है ये हार्मफुल है इंसानों के लिए, इसलिए हम अपने जिस्म से इसे एक्सपेल करते हैं। अगर ये हवा में मौजूद ही रहेगी तो इससे हमें बहुत सारे नुकसान हो जाएंगे। तो इसके अलावा और भी बहुत सारी अब जो चीज़ें हवा को पोल्यूट करती हैं उससे हम एयर पोल्यूटेंट्स कहते हैं। तो थोड़ा सा वास्ट टॉपिक है ये। तो इंशाल्लाह आज जो इस लेसन को हम यहीं पे क्लोज़ करते हैं। तो इंशाल्लाह कल अगर फिर से हमें मौका मिला, या कल या डे आफ्टर टुमारो, तो इसे हमें और कंटिन्यू करना है। तो उसमें हम एयर पोल्यूशन को बहुत डिटेल्स में डिस्कस करेंगे, क्योंकि वीडियो जो है मैंने आपको पहले भी कहा कि इस वीडियो को हम ज़्यादा स्ट्रेच नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसे फिर 1-2 घंटे अपलोड करने में भी हमें टाइम लगता है। ऊपर से जो हमारे पास जो अवेलेबल इस वक्त नेट है उसकी स्पीड भी बहुत कम है, ये मुश्किल होता है। तो इंशाल्लाह आज हम यहीं पे क्लोज़ करते हैं। जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम पोल्यूशन ऑफ एयर जो है इसको हम अच्छी तरह से डिस्कस करेंगे। बाकी वस्सलाम।